आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद। आप देख रहे हैं PSR एप्पल टीवी। दोस्तों, प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे उन मिडिल क्लास लोगों की जो टैक्स के बोझ तले मरे जा रहे हैं और टैक्स अदा करते हुए अपनी ज़िंदगी को जिए जा रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं ऐसे अफराद की जो मिडिल क्लास ये माने जाते हैं। मिडिल क्लास से मुराद ऐसे लोग हैं जो अमूमन अमीर तो दिखाई देते हैं लेकिन उनके पास होता कुछ नहीं है। अब जबकि टैक्स की मार वो सह रहे हैं, खाना खाने जाते हैं तो टैक्स अदा किया करना पड़ता है, जूते ख़रीदने जाएं तो टैक्स देना पड़ता है। गर्ज़ ये कि कुछ भी आप ख़रीदने जाएं तो उसके लिए अलग से टैक्स अदा करना पड़ता है। ऐसे में इनकी हालत ज़िंदा मुर्दों सी हो गई है जो जिए तो जा रहे हैं लेकिन उनमें जान बाकी नज़र नहीं आती। अब ये मिडिल क्लास ये कैसे हैं और ये लोग कैसे होते हैं, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये खुसूसी पेशकश। अगर हम हमारे देश के मिडिल क्लास तबके की बात करेंगे तो हमें साफ दिखाई देता है कि जेब इजाज़त दे या ना दे, अपने बच्चे को इस अज़्म के साथ महंगे खानगी स्कूल में दाखिल करवाएंगे कि पेट भर के रोटी नहीं खाएंगे, मगर अपने बच्चे को कम से कम ऐसे स्कूल में तो ज़रूर पढ़ाएंगे जहां हर कोई अंग्रेज़ी ज़बान में बात करता हो। ये अलग मसला ठहरा कि स्कूल में दाखिले वाले दिनों में तो चपरासी भी अंग्रेज़ी बोलता नज़र आता है। बाद अज़ान दाखिले के चंद माह बाद ये राज खुलता है कि अंग्रेज़ी पढ़ाने वाली टीचर भी इस ज़बान को पढ़ाने से कासिर है। लेकिन माशरे में अपनी सफ़ेद पोशी का भरम रखने के साथ साथ इस पर स्टेटस का लेबल टाँकना भी तो ज़रूरी ठहरा। हिंदुस्तान में माशी हालात जिस डगर पर चल रहे हैं उनमें हर घर की एक अलग कहानी है। लोग समझते हैं कि अंग्रेज़ी का टैग ही बच्चे का माशी मुस्तकबिल संवार सकता है। स्कूल फीस और अखराजात के बढ़ने की सदा घर घर से आती है। अमीर तबका अमीर से अमीर तर और गरीब गुर्बत के अंधेरे में धंसता जा रहा है। रही मिडिल क्लास तो वो ऐसी दलदल में फंसी है कि बस दम निकलने की देर है। हमारे देश में दो किस्म के लोग बड़े मज़े में और इत्मीनान से हैं, गरीब और अमीर। अब रह जाते हैं दरमियान वाले मिडिल क्लास। अगर देखा जाए तो सही में इन मिडिल क्लास ये अफराद का बेड़ा गर्क होता है। ये रख रखाव से लगभग अमीर लगते हैं, लेकिन हालत ये होती है कि घर में आए रोज़ इस वजह से लड़ाइयाँ होती हैं कि सब्जियां जल्दी कैसे ख़त्म हो गईं। अब हमारे यहाँ काबिल रहम और काबिल नफ़रत भी दो ही तबक़ात हैं, अमीर और गरीब। अमीर काबिल नफ़रत है क्योंकि उसके पास पैसा है और गरीब काबिल रहम है क्योंकि उसके पास पैसा नहीं। अब तो हिंदुस्तान का बजट भी इन्हीं दो तबक़ात को मद्देनज़र रखकर बनाया जाने लगा है। हुकूमत इन्हीं दोनों तबक़ात पर नज़र रखती है। दरमियान में जो सैंडविच बनता है वो बेचारा मिडिल क्लास है। अमीर लोग उसे गरीब समझते हैं और गरीब लोग अमीर। अब आते हैं मरकज़ी वज़ीर मालियात निर्मला सीतारमण की जानिब, जिनकी सदारत में राजस्थान के शहर जैसलमेर में GST काउंसिल की 55वीं मीटिंग मुनक्कद की गई, जिसमें कई अहम फैसले लिए गए। इस दरमियान इस इजलास से जो खबरें निकल कर बाहर आई हैं वो मिडिल क्लास तबके के लिए कुछ अच्छी नहीं हैं। अब से मिडिल क्लासिए अपनी जेब पर भारी बोझ गिरने की सोच सोच कर बेहाल हुए जा रहे हैं। अब इलेक्ट्रिक गाड़ियों समेत पुरानी इस्तेमाल शुदा गाड़ियों की फ़रोख्त पर GST की शरह 12% से बढ़ाकर 18% कर दी गई है। इंश्योरेंस पर फैसला लेना फ़िलहाल मुलतवी कर दिया गया है। GOM की मीटिंग में इस मामले पर इत्तेफाक नहीं हुआ। नुकसानदा मशरूबात और तंबाकू की मसनूआत पर टैक्स की शरह 28 से बढ़ाकर 35% करने की तजवीज़ दी गई। अगर आप कपड़े खरीदने जाएं और 1500 से कम के मलबूसात खरीदेंगे तो 5% GST, 1500 से 10,000 के कपड़ों पर 18%, 10,000 से ज़्यादा के कपड़ों पर 28% GST आपको देना होगा। 1500 से ऊपर 25,000 से ज़्यादा के जूते या घड़ियों पर टैक्स की शरह 18 से बढ़ाकर 28% करने की सिफारिश की गई। अब देशवासियों को तैयार हो जाने की ज़रूरत है। खाना हो, खेलना हो, ख़रीदना या बेचना हो तो आपका फ़र्ज़ है कि आप हुकूमत को इसका टैक्स अदा करें। आगे जाकर एक दिन ऐसा भी आएगा कि हमारे हुक्मरान सांस लेने पर भी टैक्स लगा देंगे। इतने टैक्स अदा करने के बाद क्या ज़रूरी है कि ज़िंदा रहा जाए। अब तो मिडिल क्लास ये कहने लगे हैं कि अब ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो गया है। अब ये मिडिल क्लास होते कौन हैं? अगर ये सवाल आपका है तो मैं आपको बता देना ज़रूरी समझता हूँ कि इसके पास बज़ाहिर अमीरों वाली हर चीज़ होती है, लेकिन सेकंड हैंड। अब अगर वो सेकंड हैंड गाड़ी ख़रीदेगा तो ज़्यादा टैक्स अदा करेगा।
اس کے پاس نسبتاً بہتر گھر ہوتا ہے لیکن کرائے کا، گاڑی ہوتی ہے لیکن 20 سال پرانی، اسے بیچے گا تو ٹیکس ادا کرنا پڑے گا۔ گھر میں اے سی ہوتا ہے لیکن عموماً چلتا ایئر کولر ہی ہے۔ کپڑے صاف ہوتے ہیں لیکن چلتے کئی سالوں تک ہیں۔ اس کے پاس اچھا موبائل بھی ہوتا ہے لیکن استعمال شدہ۔ یہ اپنے بچوں کو پارک میں سیر و تفریح کے لیے لے جائے گا تو عموماً گھر سے اچھی طرح کھانا کھا کر نکلتا ہے یا پھر توشہ باندھ کر لے جاتا ہے۔ اس کے پاس اے ٹی ایم کارڈ ہوتا ہے لیکن کبھی 500 1000 سے زیادہ نکالنے کی ضرورت پڑتی ہے نہ ہمت۔ یہ دن رات کوئی ایسا بزنس کرنے کے ہوائی منصوبے بناتا ہے جس میں کوئی خرچہ نہ آئے۔ رشتہ دار اسے امیر سمجھتے ہیں اور اکثر ادھار مانگنے آ جاتے ہیں یا کم از کم تحائف کی توقع ضرور رکھتے ہیں۔ یہ اپنی اوقات سے صرف 20% اونچی زندگی گزارنے کی کوشش میں پستا رہتا ہے۔ اصل میں یہ غریبوں سے بھی بدتر زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ اس کی ساری زندگی چٹیاں ڈالنے اور بھگتانے میں گزر جاتی ہے۔ یہاں امیروں اور غریبوں سے زیادہ تعداد مڈل کلاسیوں کی ہے لیکن یہ کسی کھاتے میں شمار نہیں ہوتے۔ ہمارے یہاں ہر وہ بندہ مزے میں ہے جس کے پاس بہت سارا پیسہ ہے یا بالکل نہیں ہے۔ جس کے پاس پیسہ ہے وہ اے سی میں سو جاتا ہے، جس کے پاس نہیں وہ کسی فٹ پاتھ پر اپنی نیند پوری کر لیتا ہے۔ یہاں رگڑا اس کو لگتا ہے جس کے پاس پیسہ تو ہے لیکن صرف گزارے کے لائق۔ اگر دیکھا جائے تو غریبوں کی اکثریت کو یہ مڈل کلاسیے ہی پال رہے ہیں۔ کبھی کبھی تو لگتا ہے کہ سب سے زیادہ خوف خدا بھی اس مڈل کلاس میں ہی پایا جاتا ہے۔ یہی کلاس سب سے زیادہ خیرات کرتی ہے۔ بعض اوقات تو ان کی اپنی زندگی غریب سے بھی بدتر گزر رہی ہوتی ہے لیکن انا کے مارے یہ بیچارے کسی کو بتاتے نہیں۔ اگر ہم لوئر اور اپر کلاس میں فرق ڈھونڈنے بیٹھ جائیں تو ہمیں ان میں کچھ زیادہ فرق نہیں دکھائی دیتا۔ لوئر والے کے پاس موٹر سائیکل ہوتی ہے اور اپر والے کے پاس پرانے ماڈل کی کار۔ نیندیں دونوں کی اڑی رہتی ہیں۔ ان کی ساری زندگی گھر کی فالتو لائٹس آف کرنے میں گزر جاتی ہے۔ یہ موبائل میں 110 روپے والا کارڈ بھی پوری احتیاط سے استعمال کرتے ہیں اور گھر والوں کو آگاہ کیا جاتا ہے کہ 1 مسڈ کال دوں تو اس کا مطلب ہے میں آ رہا ہوں، 2 مسڈ کال دوں تو مطلب ہے میں ذرا لیٹ ہو جاؤں گا۔ یہ لوگ ہر 2 گھنٹے بعد شک دور کرنے کے لیے بجلی کے میٹر کی ریڈنگ چیک کرتے رہتے ہیں۔ یہ کبھی اس قابل نہیں ہو پاتے کہ ایک ہی مہینے میں بجلی، گیس یا پانی کے سارے بل اکٹھے ادا کر سکیں، لہٰذا بجلی کا بل ادا کر دیں تو گیس کا بل اگلے مہینے پر ڈال دیتے ہیں۔ ان کی اکثریت چونکہ پڑھی لکھی بھی ہوتی ہے لہٰذا یہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ ان کے پاس بیٹیوں کی شادی کرنے کے لیے پیسے نہیں ہوتے، اس کے باوجود یہ کسی کو دکھ میں دیکھتے ہیں تو خود بھی آپ دیدہ ہو جاتے ہیں۔ یہاں زکوٰۃ غریبوں کو دی جاتی ہے، خیرات کے پیسے بھی کوئی غریب ہی لے جاتا ہے، فطرانہ بھی غریب کا نصیب بنتا ہے، لیکن غریب یہ سب لے کر بھی کوئی کام کرنے پر آمادہ نہیں ہوتا کیونکہ اس نے طے کر لیا ہے کہ وہ غریب ہے، لہٰذا اس پر کسی قسم کی کوئی محنت فرض نہیں اور باقی سب کو چاہیے کہ وہ اسے مل جل کر پالیں۔ یہاں بھکاری وہ واحد طبقہ ہے جو کبھی کسی کو بھیک نہیں دیتا۔ آپ کسی بھکاری کو ذرا کسی کام پر لگانے کی آفر کریں، آگے سے جو سننے کو ملے گا وہ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ لیکن مڈل کلاس طبقہ کچھ ایسا ہے کہ یہ نہ زکوٰۃ مانگتا ہے، نہ فطرانہ، نہ خیرات، یہ صرف کڑتا ہے، سسکتا ہے اور مر جاتا ہے۔ اب یہاں کہنے والی بات یہی ہے کہ عوام سے ایک ایک چیز کی مد میں ٹیکس نچوڑا جاتا ہے مگر اس کا استعمال ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی پر کم اور حکمرانوں کے علاوہ بیوروکریسی وغیرہ کی مراعات اور عیاشیوں پر زیادہ خرچ کیا جاتا ہے۔ جو افراد ٹیکس ادا کرنے کے قابل ہیں انہیں ٹیکس نیٹ ورک میں لایا جائے۔ غریبوں کو بنیادی ضروریات زندگی کے حصول میں روزانہ ٹیکس ادا کرنا پڑ رہا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ مڈل کلاس اور غریبوں کو مراعات دیں تو ملک خوشحال ہو سکتا ہے، ورنہ خوشحالی مقتدر طبقوں تک ہی محدود رہے گی اور غریب افراد یہ شعر کہنے پر مجبور ہو جائیں گے، بڑے لوگوں کے اونچے بدنما اور سرد محلوں کو، بڑے لوگوں کے اونچے بدنما اور سرد محلوں کو غریب آنکھوں سے تکتا ہوں تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں۔